और आप देख रहे हैं प्रोग्राम जहलम से चिनाब तक। नाजरीन, आज जिन शख्सियत को हमने मदऊ किया है वो है तहसीलदार सोपोर जनाब शेख तारिक साहब। सर, आपका खैर मकदम है हमारे प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया जहलम से चिनाब तक के प्लेटफार्म पर मदऊ करने का। सर, आगाज़ करते हैं आज के इस गुफ्तगू का। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, रेवेन्यू मामलात में आवाम के लिए कौन सी ऑनलाइन सर्विसेज दस्तयाब है? जैसा कि आपको पता है, मुख्तलिफ महकमों की तरह रेवेन्यू डिपार्टमेंट भी अब ऑनलाइन सर्विसेज आवाम को प्रोवाइड कर रहा है। ऑलमोस्ट 95% services are being provided by Revenue Department through online mode. Unfortunately, लोगों को पूरी जानकारी नहीं है कि इन सर्विसेज का घर बैठ के कैसे फ़ायदा उठाया जाए। अवेयरनेस की कमी है। आपको पता है, ऑनलाइन सर्विसेज आने से एवरी ऑफिस इज बाउंड कि वो एक स्पेसिफिक टाइम में ऑनलाइन सर्विसेज प्रोवाइड करे। जैसा कि अगर मैं आपको कहूँगा, हम पहले सर्टिफिकेट्स पे आते हैं। इनकम सर्टिफिकेट हो, ST, OBC, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, अनएम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट, RBS सर्टिफिकेट, देयर आर मोर देन 20 सर्टिफिकेट्स। किसी को हमने 15 दिन में इशू करना है, कोई 30 दिन में, किसी को 10 दिन में, किसी को 7 दिन में। इट वेरीज कि किस में कितनी रिपोर्टिंग हमें चाहिए, उतना टाइम हमें गवर्नमेंट ने प्रोवाइड किया है। इन केस वी फेल, वो उस टाइम फ्रेम में अगर हम फेल हुए वो सर्विस प्रोवाइड करने में, ऑटोमेटिकली ऑफिशियल हो या ऑफिसर हो, they will be asked to explain the reasons, and in case ये फाइंड आउट हुआ कि ऑफिसर या ऑफिशियल की वजह से कोताही हुई है, डिले हुआ है, we will be penalized, जुर्माना होगा। तो गवर्नमेंट ने ऑटोमेटिकली इसमें ये प्रोविजन रखे हैं कि एप्लीकेंट को टाइम पे घर बैठ के ये सर्विस मिले। जो रियल मकसद है ऑनलाइन सर्विसेज का कि इनको ट्रांसपेरेंट तरीके से अपनी सर्विसेज मुहैया हो, ये घर बैठ के इंतज़ार करे। सिस्टम इज़ इनबिल्ट, चेक्स एंड बैलेंसेस आर देयर। इनको जो 10 दिन में सर्विस हासिल करने हैं वो इनको विद इन 10 डेज इंशाल्लाह मिलेगी। अगर कोई कमी पेशी होगी तो क्योंकि इनका ईमेल होता है, इनका फ़ोन नंबर होता है, उसके थ्रू आगाही इनको मिलती है। वो रिक्वायरमेंट्स इनको पूरे करने होते हैं, वो भी घर बैठ के। और एप्लीकेंट को पता होना चाहिए कि कितना पे करना है। मैनी सर्विसेज आर फ्री ऑफ कॉस्ट जो गवर्नमेंट ने रखी है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट, जैसे अगर हम डोमिसाइल की बात करेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई फी उसके लिए नहीं है, बिल्कुल नहीं है। अगर हम आधार की बात करेंगे, जो हमारी इन्फेंट है 1 से लेके 5 ईयर तक, कोई फी इनको अदा नहीं करनी होती। बिल्कुल, अगर ये हाउएवर ऑपरेटर्स दे चार्ज सर्विस चार्ज। अगर हम बात करेंगे चूल्हा इंतखाब का, फॉर एग्जांपल 7 रुपए पे कर, मतलब गवर्नमेंट ने फी उसका रखा है। मुझे नहीं लगता है कि लोगों को पता है। दे मस्ट रीड, दे मस्ट मेक देमसेल्व्स अवेयर। सर्विस चार्जेस की मैं बात नहीं करता हूँ, दैट वेरीज। अगर लोगों को रियायती दामों पे अपने सर्विसेज हासिल करने हैं, उसके लिए आपको पता है CSC सेंटर्स हर ऑफिस, इंपॉर्टेंट ऑफिस में रखे गए हैं। मैं अगर अपने तहसील सोपुर की बात करूं, वहाँ पे हमारा CSC सेंटर है, रेट्स लगे हैं,
कोई ओवर चार्जिंग नहीं होती है। एट टाइम्स मैंने वहाँ पे देखा है, अगर वो गरीब नौजवान लोगों को देखते हैं, वो बिल्कुल कोई भी चार्ज जो नहीं फी होता है वो लेते हैं, बाकी फ्री ऑफ कॉस्ट उनको वो मुहैया करते हैं वो सर्विसेज। जब मैंने फ्री सर्विसेज की बात की है, हमें एग्रीकल्चर सर्टिफिकेट है, फ्री ऑफ कास्ट है, कोई फ़ी अदा नहीं करनी है, रिलीजन सर्टिफिकेट है, जर्नल कास्ट सर्टिफिकेट है, आधार, ये मैंने आधार का बोला, डोमिसाइल सर्टिफिकेट का बोला, बिल्कुल ये फ्री ऑफ कास्ट है। इसी तरह अगर मैं बात करूं RBA सर्टिफिकेट की, लीगल हेयर सर्टिफिकेट की, OBC की, इनकम सर्टिफिकेट की, इनकम सर्टिफिकेट की अप टू 1 लाख अगर इनकम है किसी की, 20 रुपया उसका फ़ी है। अगर 1 लाख से 5 लाख तक है 50 रुपये, एबो 5 लैक्स 500। इसी तरह जो मेजॉरिटी ऑफ सर्टिफिकेट्स हैं 20 रुपये उसका फ़ी अदा करना है, एक्सक्लूसिव ऑफ ये जो ऑपरेटिंग चार्जेस हैं। लीगल हेयर के 20 रुपीज़ हैं। फ़र्द के लिए हैं, अगर 1 कनाल ज़मीन हमने खरीदनी है, अगर अर्बन एरिया में खरीदनी है उसके लिए चार्ज है 1000 पर कनाल, रूरल के लिए 100 एक्सट्रैक्ट हासिल करने के लिए। अगर हमने जमाबंदी हासिल करनी है 500 फॉर अर्बन, 100 फॉर रूरल एरिया। अगर हमें गिरदावरी 500 फॉर अर्बन एंड 100 फॉर रूरल एरिया। मैक्सिमम सर्विसेज इंसान अपने मोबाइल सर्विसेज से सिर्फ उसमें फी लगेगी, कोई सर्विस चार्जेस नहीं है। ये कि अगर हमने रजिस्ट्रेशन चार्जेस फॉर एग्जांपल किसी ने ज़मीन खरीदनी है, अगर औरत ज़मीन खरीदेगी उसको स्टैम्प ड्यूटी के चार्जेस जो लगेंगे 3%, अगर मर्द खरीदेगा उसको 7% प्लस रजिस्ट्रेशन चार्जेस, वो दोनों पे लगेगा 1.2। सर, ऑनलाइन सर्विसेज ने अवाम को सहूलत और वक्त की बचत में किस हद तक मदद की है? ऑनलाइन सर्विसेज में आपको वो जो ऑफिसों में होता था हो ना, माइट इज राइट, जिसकी एक्सेस हो, हेलो हाय हो, जो बेचारा किसी को जानता नहीं था उसको पिसना पड़ता था, आज वो नहीं है। इसमें हर एक के लिए टाइम फ्रेम सेम है। तो अब वो दफ्तरों के चक्कर काटना दैट इज थिंग ऑफ पास्ट। अब ये आप तक हैं, आप किस तरह से सर्विसेज हासिल करना चाहते हैं। गवर्नमेंट ने ऑफिसेज आपके डोर के सामने रख दिए हैं, आपके हाथ में हैं। रादर आई कैन से ऑफिसेज, इट इज़ अप टू यू, आप तक हैं कि आप अपनी अक्ल, अपने रिसोर्स, ये अपने टाइम का किस तरह इस्तेमाल करें। आज बिल्कुल ना एक पब्लिक सर्वेंट को पब्लिक सर्वेंट की तरह सर्विस प्रोवाइड करनी पड़ती है इन प्रैक्टिकल सेंस। सर, अब बात करेंगे ऑनलाइन निज़ाम के नफाज में सबसे बड़ी चैलेंज क्या है? देखिए, अगर सबसे पहले हमें पता होना चाहिए, फॉर एग्जांपल अगर हम रेवेन्यू सर्विस पोर्टल पे जाते हैं जहाँ से हमें रेवेन्यू रिलेटेड चाहे इंतकालात हो, डिमार्केशन हो, फर्द हो, गिरदावारी हो, ये ये एक्सट्रैक्ट हमने हासिल करनी है, सर्विस हासिल करनी है, jkrevenue.nic.in पे हमने मोबाइल पे भी जा सकते हैं। सिंपली आपके पास अपना ईमेल होना चाहिए, अपना फ़ोन नंबर, यू कैन घर बैठ के आप अप्लाई करेंगे तो आजकल मेजॉरिटी ऑफ पीपल आर वो नेट बैंकिंग चलाते हैं, वहीं फीस कटेगा। बिल्कुल जो इंटरफेस है वो खुद गाइड करती हैं क्या करना है, इसके बाद क्या करना है, कौन सी पहले पोर्टल पे, फिर डिस्ट्रिक्ट आएगा, तहसील आएगा, सर्विसेज आएगी, उस पर क्लिक करना है। बिल्कुल एक आम सा जो मोबाइल चलाता है वो घर बैठ के हर कोई सर्विस
آرام سے حاصل کر سکتا ہے. اسی طرح اگر جن سگم پہ مختلف سرٹیفکیٹس ہیں، اس کے لیے تھوڑا ڈیفرنٹ پروسیجر ہے. آپ نے پہلے اپنے آپ کو رجسٹر کرنا ہے، پھر یہاں پہ بھی آپ کو فون نمبر، ای میل، ڈی او بی یا اس سے آپ اپنا آئی ڈی جنریٹ کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کے پاس اپنا پاسورڈ آئے گا. آپ پورٹل پہ آؤ گے جن سگم پہ، وہاں سے آپ کو ڈفرینٹ سرٹیفکیٹس ملیں گی. یہاں پہ مجھے یاد آیا ڈی او بی لیٹ، کیونکہ ڈی او بی اب ویری امپورٹنٹ ڈاکیومنٹ بن گیا ہے، یا ڈیتھ سرٹیفکیٹ. اگر ہم نے پاسٹ میں یہ حاصل نہیں کیا ہے، اب اس کے لیے ایک آرڈر چاہیے ہوتا ہے. میں اپنے تحصیل کی بات کروں، وی ہیو ٹو ایشو آرڈرس، ریزنز وہاں اپلائی کرنا ہے لیٹ کیوں، وہاں اس کے لیے ایک فری آف کاسٹ سروس ہے. یو ڈونٹ ہیو ٹو پے ایون اے پینی ٹو گیٹ برتھ سرٹیفکیٹ اور ڈی او بی آرڈر فرام ایگزیکٹو میجسٹریٹ فرسٹ کلاس، تحصیلدار آفس سے. جانکاری ہونی چاہیے. آج بھی لوگوں کو شاید پتہ ہے نہیں، شاید ہم نے وہاں کچھ پے کرنا نہیں، کوئی فی نہیں ہے، فری آف کاسٹ. پھر وہ اگر پرٹین کرتا ہے چیف ایگزیکٹو آفیسر سوپور کو، فار ایگزامپل ان کیس آف سوپور، یا بی ڈی او ڈفرینٹ ہمارے ہیں ان کو پرٹین کرتا ہے، وہاں وہ آرڈر لے کے وہ سرٹیفکیٹ وہ ایشو کرتے، وہاں پہ کرتے ہیں. تو یہ ہمیں آن لائن سروسز کا میں نے چھوٹا موٹا تعارف اور ان کی جو ہمیں سٹیپس اٹھانے ہیں لوگوں کو پتہ ہونی چاہیے، تاکہ جو مقصد ہے آن لائن سروسز کا، اس کا لوگ فائدہ اٹھائیں، یہ لوگوں تک پہنچے اور وہ اویل کریں. میں یہ بات بھی کہوں گا کہ ایون آفیسرس اینڈ آفیشلز آر سیف، I feel safe. اور دیکھیں ایون جو ورک لوڈ ہوتا ہے، جو ٹائٹ ڈیڈ لائنز ہوا کرتی تھی 10 to 4، گھر بیٹھ کے بھی انسان اپنے دن کا ریمیننگ جو پینڈنگ ورک ہے کر سکتا ہے. یہ 24/7 یہ کام جاری ہے. سر، ڈیجیٹائزیشن اور جے کے زمین سدھار پورٹل کے بارے میں آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، ڈیجیٹل انڈیا لینڈ ریکارڈس ماڈرنائزیشن پروگرام تھرو آؤٹ کنٹری چل رہا ہے، کہ ایک امپورٹنٹ ڈاکیومنٹ ہوتا ہے جمع بندی. یہ بڑا امپورٹنٹ ریکارڈ ہوتا ہے جس میں ایک لینڈ اونر کی زمین کے تمام معاملات کی جانکاری ہوتی ہے. ان فزیکل جمع بندیوں کو جو 2017-18 تک مکمل تھی، ان کو ڈیجیٹائز اب کیا جا رہا ہے، تاکہ جو پین سے ریکارڈ آج تک ہم لکھتے تھے، آج کے بعد الیکٹرانک فارم میں نہ صرف ریکارڈ محفوظ ہیں بلکہ لکھا بھی جائے گا. نہ صرف تمام ریونیو ریکارڈ سکین ہوا ہے، بلکہ ان فیوچر یہ جو جس پروگرام کے متعلق میں نے بتایا ہے تھرو آؤٹ کنٹری جاری ہے، تمام ریکارڈ اب سافٹ فارم میں اویلیبل ہوگا. نہ صرف اویلیبل ہوگا بلکہ اپڈیٹ بھی ہوگا. یہ ریونیو ڈپارٹمنٹ کا کام ہے، ریکارڈ، زمین کا ریکارڈ بنانا اور زمین کے ریکارڈ کو اپڈیٹ کرنا ہے. پہلے جمع بندی بڑا امپورٹنٹ ہے، اس کی ڈیجیٹائزیشن کی گئی جو ہمارے پاس 17-18 دیٹ مین 2017-2018 تک کی جمع بندیاں لکھی گئی ہیں، ان کو کمپیوٹرائز کیا گیا ہے. اب جو آپ نے بتایا جے کے زمین سدھار پورٹل کیا ہے، جو پچھلے کئی ماہ سے آپ کو پتہ ہے پٹواری صاحبان، گرداوار نائب تحصیلدار صاحبان سب اس میں لگے تھے. ایون ہائر آفیسرز کا بھی اس میں رول ہے. چیک کرنا ہوتا ہے. وہ جو ہم نے ڈیجیٹائز کیا ہے، اس میں جس طرح ہم کاپی کرتے تھے فزیکل فارم میں، الیکٹرانک فارم میں، کیونکہ
یہ بہت بڑی ایکسرسائز ہے. ایررز مت ہوئی ہوں گی, وہ گورنمنٹ نے ڈپارٹمنٹ نے لایا ہے اسی پورٹل پہ, جے کے زمین سدھار پورٹل پہ. عوام دیکھیے خود کیا ان کا زمین ٹھیک طریقے سے ڈیجیٹائز ہوا ہے. جہاں کہیں بھی وہ اس میں ایرر پائیں گے, دے ول اپروچ کنسرنڈ تحصیل, پٹواری صاحب ہو, گردور صاحب, نائب تحصیلدار, تحصیلدار, وہاں پہ وہ جائیں تاکہ ہم اس ریکارڈ کو کریکٹ کریں. یہ صرف ہر کوئی غلطی نہیں, یہ صرف یہ جو ڈیجیٹائز مینز جس طرح ہم ایک کاپی سے دوسرے فوٹو اسٹیٹ کاپی کرتے ہیں نا, اسی طرح فزیکل جمع بندیوں کو جس طرح وہ تھی اس کے بعد ان کو ہم نے کاپی کرنا تھا کس میں, کمپیوٹر, اور کوئی ایشو اس میں نہیں آ سکتا. ان کے لیے دوسرے طریقے ہیں. اب 2017-18 کے بعد جتنی بھی تبدیلیاں زمین میں آ گئیں, کسی نے خریدا, کسی نے بیچا, ان کو میوٹیشنز کہتے ہیں, انتقالات. پچھلے 7-8 سال کے یہ انتقالات, اب کیونکہ وہ تھا ڈیجیٹائزیشن 17-18 تک, اب اس کے بعد جتنے بھی چینجز آ گئے ہیں, اس ٹائم آپ دیکھ رہے ہو ہمیں لوگ بھی شکایت کر رہے ہیں آج کل پٹواری نہیں مل رہا ہے, گردوار نہیں مل رہا, وہ اسی میں لگے ہیں. وہ جو اپڈیٹ ہمیں ریکارڈ کرنا ہے تاکہ ان کمنگ منتھز آپ کو تحصیلوں کے پھر سے پٹواری خانوں کے چکر نہیں کاٹنے پڑیں گے. یو ول گیٹ یور فرد, ریونیو ایکسٹریکٹ, عکس لٹھا, یہ جو نقشہ ہوتا ہے, یہ چولہا ہوتا ہے, ہر کوئی چیز آپ کو آن لائن ہی مل. جس طرح اے ٹی ایم سے آپ کو پیسے نکلتے ہیں, اسی طرح آپ ایک بٹن کے کلک پہ آپ کو گرداواری جمع بندی گھر بیٹھ کے یا انتقال کی کاپی گھر بیٹھ پہ ملے گی. سر آخر میں ایک میسیج ہمارے ناظرین کے لیے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے زمین آج کل کے دور میں سب سے بڑا قیمتی اثاثہ ہے. خریدتے وقت آپ بڑا احتیاط کیجیے, خاص کر جب آپ نے اپنے نام زمین کرنی ہے, کسی پہ بھروسہ مت کیجیے. چاہے آپ بلڈ ریلیشن کے تھرو آپ اس کے مالک بن جاتے ہیں تھرو پراپر چینل, دیٹ مینز سب رجسٹرار آفس میں رجسٹر کیجیے. چاہے آپ کو خریدنا ہے وہاں پہ بھی آپ سب رجسٹر آفس میں باضابطہ طور سیل ڈیڈ کیجیے. بعد میں آپ بڑی مشکلاتوں سے بچیں گے, ڈسپیوٹس سے بچیں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ تحصیلوں کے چکر مت کاٹیے, آن لائن سروسز کا بھرپور فائدہ اٹھائیے. گھر بیٹھ کے آپ کو اسٹیپولیٹڈ ٹائم میں اپنی سروس گھر بیٹھ کے گورنمنٹ فی ریٹس پہ ملے گی. آپ ادھر ادھر نہ اپنی انرجی ویسٹ کیجیے نہ اپنا پیسہ. کائنڈلی تھینک یو.